अमेरिका इसराइल जंग में कूद पड़ा। B-2 बमबार से ईरान पर तारीख का सबसे बड़ा हमला। फर्दो, इस्फहान और नतंज में जौहरी तंसीबात पर बंकर पर बस्टम गिरा दिए। अमेरिका ने ऑपरेशन को मिडनाइट हैमर का नाम दिया। ईरान का एटमी प्रोग्राम तबाह करने का दावा। ईरान को हमला करने पर भरपूर जवाब देने की धमकी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक फर्दो जौहरी तंसीब पर 6 B-2 बमबार तैयारों ने 12 बंकर बस्टर बम गिराए। दीगर जौहरी साइट्स पर 30 टोमाहॉक मिसाइल इस्तेमाल किए गए। ईरानी एटमी इदारे ने फर्दो, नतंज और इस्फहान जौहरी साइट्स पर हमलों की तस्दीक कर दी। अमेरिकी B-2 बमबार तैयारों ने ईरान पर हमलों के लिए भारतीय फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल की। अमेरिकी जज़ीरे गुआम से उड़ान भरी। पेंटागन में ब्रीफिंग देते हुए अमेरिकी वज़ीर दिफा ने कहा, दुनिया को अमेरिकी सदर की बात सुनना होगी। अमेरिकी हमले का मकसद हुकूमत की तब्दीली नहीं। अमेरिकी जनरल डैन केन ने कहा, इस्फहान की जौहरी तंसीब को टोमाहॉक मिसाइलों से निशाना बनाया। ईरान की तीनों एटमी साइट्स को भरपूर नुकसान पहुंचा। हम हर हाल में अपना दिफा करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान पर मज़ीद मुहलिक हमलों की धमकी। कहा, अब या तो अमन होगा या फिर ईरान के लिए सानहा होगा। नेतन्याहू ने ईरानी एटमी तंसीबात पर हमला करने पर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। अमेरिका ने रेड लाइन क्रॉस की। अमेरिका अब ईरान के जवाब का इंतजार करे। ईरान की खुली वार्निंग। ईरानी पार्लियामेंट ने आबनाए हुर्मुज़ बंद करने की मंजूरी दे दी। आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश की हतमी मंजूरी आला सिक्योरिटी क़यादत देगी। ईरान और फ्रांसीसी सदूर का टेलीफोनिक राब्ता। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, अमेरिका को जहारियत का जवाब जरूर दिया जाएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, अमेरिका अपनी जहारियत के नताज का खुद जिम्मेदार होगा। जौहरी तंसीबात पर हमला नाकाबिल माफ़ी खिलाफ वर्जी है। ट्रंप ने सबको धोखा दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा मॉस्को जाएंगे। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात तय। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर अली शमखानी का कहना है, न्यूक्लियर साइट्स की तबाही मान भी ली जाए तो भी खेल अभी खत्म नहीं हुआ। एटमी अफजूदगी बरकरार है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास शुरू। मशरक़ वस्ता में फौरी और गैर मशरूत जंगबंदी का मुतालिबा। पाकिस्तान, चीन और रूस ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में करारदाद जमा करा दी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस का कहना है, ईरान पर अमरीकी हमले कशीदगी में ख़तरनाक इजाफा हैं। पाकिस्तान के ईरान पर अमरीकी हमलों की शदीद मजम्मत। वज़ीर आज़म ने हमलों को बैनुल-अक़वामी संगीन खिलाफ वर्जी करार दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर में टेलीफोनिक राब्ता। कीमती जानों के ज़िया पर दिली ताज़ियत का इजहार। ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ। वज़ीर आज़म ने कहा, अमरीकी हमलों में उन तंसीबात को निशाना बनाया गया जो IAEA के तहफ़्फ़ुज़ात के तहत थी। अमन के लिए फौरी तौर पर मुज़ाकरात और सफारतकारी की ज़रूरत है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी का मशरिक़ वस्ता में कशीदगी पर इज़हार तशवीश। कहा, मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल बेकाबू हो सकती है। फ़रीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। इसहाक़ डार की ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से OIC कॉन्फ्रेंस की साइड लाइन पर मुलाकात। कहा, पाकिस्तान ईरान पर अमरीकी हमले की मज़म्मत करता है। ईरान की अखलाकी और सफारती हिमायत रखेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक ईरान को अपने दिफा का हक हासिल है। वज़ीर आज़म ने कौमी सलामती कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया। ईरान पर अमरीकी हमले के बाद की सूरत हाल पर बात होगी। फील्ड मार्शल और अमरीकी सदर में मुलाकात पर भी गुफ्तगू होगी। अमेरिका ने हमले की इत्तला पहले ही दे दी थी। ईरानी मीडिया का दावा। कहा, अमेरिका ने जौहरी तंसीबात पर हमलों का बता दिया था, जिसके बाद ईरान अफजुदा यूरेनियम ज़खायर मुंतकिल करने में कामयाब रहा। ईरानी मीडिया के मुताबिक एक सीनियर ईरानी सियासी शख्सियत ने नाम ना बताने की शर्त पर बताया, वाशिंगटन ने ईरान को खुफिया तौर पर पहले ही बता दिया था अमेरिका सिर्फ 3 जौहरी साइट्स को निशाना बनाएगा। इत्तला देने का मकसद ये था कि अमेरिका ईरान के साथ मुकम्मल और भरपूर जंग नहीं चाहता। ईरानी सियासी शख्सियत के मुताबिक अमरीकी इत्तला के बाद तीनों साइट से यूरेनियम को मुंतकिल कर दिया गया। अमरीकी और ईरानी हुकाम की जानिब से खबर की तस्दीक नहीं की गई। बरतानवी वजीर का भी कहना है, लंदन को हमले की पेशगी इत्तला मिल गई थी।
امریکی حملوں کے بعد ایران کا اسرائیل کو بھرپور جواب. تل ابیب، حائفہ اور دیگر علاقوں میں خیبر میزائل داغے. کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر. مزید خطرناک میزائل استعمال کرنے کی دھمکی. ایرانی میڈیا نے لانچنگ کی ویڈیو بھی جاری کر دی. ایرانی میڈیا کے مطابق ایران نے اسرائیل میں بین گوریون ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا. اسرائیلی سپورٹ بیسز، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز اور بایولوجیکل ریسرچ سینٹرز کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. حملے لانچنگ رینج میزائلوں کی مدد سے کیے گئے. حملوں میں 24 اسرائیلی ہلاک، 1213 زخمی، 16 کی حالت تشویشناک. اسرائیل کے بھی جوابی حملے. ایرانی میزائل لانچرز اور F-5 طیارے اور ہتھیاروں کی فیکٹری کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. ایرانی میڈیا کے مطابق اسرائیلی حملوں میں 9 سیکورٹی اہلکار شہید ہوئے. ادھر تہران میں امریکہ اور اسرائیل کے حملے کے خلاف احتجاج. صدر مسعود پزشکیان کی ریلی میں شرکت. چین اور روس کی امریکی حملوں کی شدید مذمت. چینی وزارت خارجہ نے امریکہ کا حملہ اقوام متحدہ کے چارٹر کی خلاف ورزی قرار دے دیا. روسی وزارت خارجہ نے کہا خود مختار ریاست پر حملے غیر قانونی ہیں. OIC کا فریقین سے مذاکرات کا مطالبہ. سعودی وزارت خارجہ نے کہا ایرانی جوہری تنصیبات پر امریکی حملوں پر تشویش ہے. فریقین تحمل کا مظاہرہ کریں، کشیدگی سے گریز کریں. متحدہ عرب امارات کا ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے روکنے کا مطالبہ. ترک وزیر خارجہ کا امریکی حملے کے نتائج پر گہری تشویش کا اظہار. قطری وزارت خارجہ نے ایران پر امریکی حملے کو افسوسناک قرار دے دیا. عمان نے کہا جوہری تنصیبات کو نشانہ بنانا جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی ہے. عراق کا کہنا ہے امریکی حملوں سے امن و امان کو شدید خطرہ لاحق ہو گیا. برطانیہ نے ایرانی جوہری پروگرام کو بین الاقوامی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ قرار دے دیا. امریکہ کے حملوں کی حمایت. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا کہنا ہے ایران کو کبھی بھی جوہری ہتھیار تیار کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ترجمان جرمن حکومت نے کہا ایران تنازعات کے سفارتی حل کے لیے امریکہ اور اسرائیل سے فوری مذاکرات کرے. فرانسیسی وزیر خارجہ کی فریقین سے تحمل کی اپیل. کہا فرانس نے نہ ان حملوں میں حصہ لیا نہ ہی اس کی منصوبہ بندی کی. آسٹریلوی حکومت کا کشیدگی میں کمی اور بات چیت پر زور. عیسائیوں کے مذہبی پیشوا پوپ لیو کا جنگ ختم کرنے کا مطالبہ. کہا جنگ کو ناقابل تلافی کھائی بننے سے پہلے روک دیا جائے. ایران کے لیے ہماری پیشکش اب بھی موجود ہے. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے یہ جنگ ایران کے خلاف نہیں، ایران میں حکومت کی تبدیلی امریکہ کا مقصد نہیں. چین کو چاہیے وہ ایران سے آبنائے ہرمز کے معاملے پر بات کرے. ایران کے جوہری پروگرام کے سربراہ کا IAEA کو خط. ایران کے جوہری تنصیبات پر حملے کے امریکی غیر قانونی اقدام کی تحقیقات کا مطالبہ. IAEA کا کہنا ہے ایران پر امریکی حملوں کے بعد آف سائٹ تابکاری کی سطح میں اضافہ نہیں ہوا. IAEA کا ہنگامی اجلاس آج طلب کر لیا گیا. امریکہ نے ایران کی جوہری تنصیبات پر حملوں کے لیے GBU-57 بنکر بسٹر بام استعمال کیے. یہ بم زیر زمین موجود بنکر کو تباہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے. امریکی ساختہ GBU-57 B-2 اسپرٹ اسٹیلتھ بمبار سے گرایا جاتا ہے. یہ اپنے وزن کو استعمال کر کے 200 فٹ گہرائی تک جا کر دھماکہ کرتا ہے. کانگریس کی منظوری کے بغیر ایران پر حملہ. امریکی سینیٹر صدر ٹرمپ پر برس پڑے. برنی سینڈرز نے صدر ٹرمپ کو امریکی آئین کی پابندی کا مرتکب قرار دے دیا. سینیٹر الیگزینڈریا کارٹز کا کہنا ہے صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کا واضح کیس بنتا ہے.